बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, उतवार वाले दिन का ऐसा वजीफ़ा, ऐसा अमल कि चलते फिरते अगर उतवार को मेरे तमाम दुखी परेशान बहन भाई अगर एक मरतबा पढ़ लें, एक उतवार को अगर आधा मिनट निकाल कर ये छोटी सी तस्बीह, ये छोटा सा वजीफ़ा पढ़ लें, ये वजीफ़ा इतना आसान है, इतना आसान है मेरे प्यारे भाइयों मेरी बहनों के कोई छोटा बच्चा भी अगर पढ़ना चाहे तो बड़े ही आराम से, बड़ी आसानी से पढ़ लेगा। जिन बहन भाइयों को बिल्कुल पढ़ना नहीं आता वो भी ये वजीफ़ा पढ़ लें। ये वजीफ़ा जितना पढ़ने में आसान है उतने ही इस वजीफ़े के कमालात ज़्यादा हैं, उतने ही इस वजीफ़े के फ़ायदे ज़्यादा हैं। इस वजीफ़े को पढ़ते ही हाजतें पूरी हो जाती हैं, मुरादें पूरी हो जाती हैं। चाहे आपको अपना ज़ाती मकान चाहिए हो, चाहे आपको अर्जेंट कोई बड़ी रकम चाहिए हो, कारोबार अगर आप चाहते हो कि आपका कारोबार अरूज पे पहुंच जाए, तरक्की कर जाए, तो ये वजीफ़ा उतवार को पढ़ लेना। जॉब चाहते हो जॉब मिलेगी, अर्जेंट पैसे चाहते हो पैसे मिलेंगे, कर्जों से छुटकारा चाहते हो तो कर्जदार खुद आपको फ़ोन करके कहेंगे कि जाओ हमने कर्जा माफ़ किया। ऐसा ख़ास अमल, या तो इतने पैसों का बंदोबस्त हो जाएगा कि अपना कर्जा खुद अदा कर दोगे। इस वजीफ़े को पढ़ते ही जो मांगोगे मिल जाएगा। जो मांगो, जो हाजतें हों, जो मुरादें हों, जो परेशानियां हों, दुख तकलीफ, बीमारियां, तमाम चीज़ें इस वजीफ़े को पढ़ते ही जैसे ही आप लोग पढ़ लो, आपकी हाजतें भी पूरी होंगी, आपकी मुरादें भी पूरी होंगी और जो भी आपकी परेशानियां हैं इंशाअल्लाह मिनटों में हल होंगी। ये वजीफ़ा पढ़ते दौलत मिलती है घंटों में, ना मिनटों में। इस अमल को पढ़ते ही दौलत मिलती है सेकंडों में। आप लोग चाहे दुनिया में कहीं भी मौजूद हो, चाहे पाकिस्तान में हो, चाहे इंडिया में, चाहे बांग्लादेश, नेपाल, अफगानिस्तान, जापान, इटली, दुनिया जहां के जिस मुल्क, जिस शहर, जिस गांव, जिस गली में बैठकर आप लोग ये वीडियो देख रहे हो, पूरी वीडियो पहले एंड तक लाजमी देखना। इस अमल को पूरा आखिर तक समझना और समझकर इस अमल को फौरन कर लेना। ये अमल मेरे भाइयों मेरी बहनों मैं आपको अपनी तरफ से नहीं बता रहा, इस अमल को मैंने कई लोगों को अपनी ज़िंदगी में बताया है। बेशुमार लोगों को जब भी मैंने ये उतवार वाला अमल जिसको बताया, रातों रात इनकी ज़िंदगियों को मैंने अपनी आंखों से बदलते हुए देखा है। ये वजीफ़ा मेरे भाइयों मेरी बहनों ऐसी कोई उतवार नहीं गुजरती कि मैं खुद भी ये वजीफ़ा ना पढ़ूं। उतवार का आज बहुत ही ख़ास दिन है और उतवार के इस मुबारक दिन में तमाम दुखी बहन भाई जितने भी पूरी दुनिया से जो इस वीडियो को देख रहे हैं, अपनी परेशानियों का खात्मा चाहते हैं, अपने दुख तकलीफ दूर करना चाहते हैं, अपनी बीमारियों को, जो भी इनके मसले मसाइल हैं, चाहे शादियों के मसले हों, चाहे बे औलाद हों, घरों में झगड़े हों, तमाम मसाइल का हल इस वजीफ़े के अंदर मौजूद है। ये वजीफ़ा पढ़ते ही अपनी दोनों आँखों से तमाशा देखना, ये वजीफ़ा पढ़ते ही गैबी दौलत के नज़ारे अपनी आँखों से देखना। जो भी आपकी हाजत हो, जो मुराद हो, इस वजीफे को पढ़ना और पढ़ने के फौरन बाद अल्लाह पाक से फौरन दुआ मांग लेना। आप लोग इस वजीफे को उतवार के दिन पूरा दिन मौजूद है। उतवार को अगर घर में हो तो घर में पढ़ लो, दुकान में हो, दफ्तर में हो, ऑफिस में हो, जहां कहीं मौजूद हो, सिर्फ उतवार को ये वजीफा आपको पढ़ना है। एक उतवार को आप लोग पढ़ लो। अगर आपको पढ़ना हो तो आप लोग जितने उतवार को पढ़ना चाहो पढ़ सकते हो, क्योंकि ये वजीफा जिस भाई बहन ने सिर्फ एक उतवार को पढ़ लिया ना, तो मैं इतना गारंटी से कहता हूं कि आपको आप लोग कोई ऐसी इतवार ना गुजरेगी कि आप लोग ये वजीफा ना पढ़ो, क्योंकि इस वजीफे के, इस अमल के फ़ायदे इतने हैं कि कोई भाई बहन अगर एक इतवार पढ़ लेना तो वो फौरी तौर पर माला माल हो जाता है। तरक्की करना चाहते हो, फ़कीर से बादशाह बनना चाहते हो, गरीब से अमीर बनना चाहते हो, अमीर तरीन बनना चाहते हो, तो ये वीडियो आप लोगों के लिए किसी तोहफे से कम नहीं है। ये वीडियो तमाम मेरे बहन भाई जिनका बाल बाल कर्जों में जकड़ा हुआ है, जिनके घरों में फाके हैं, गरीबी है, लाचारी है, बच्चे भूखे हैं, घरों के बिल चढ़े हुए हैं, किराए, फीसें, लोग परेशान हैं, मेरे पास मेरे अजीज भाइयों मेरी बहनों ऐसी ऐसी मेरी दुखियारी बहनें और परेशान भाई आते हैं जिनका सबसे बड़ा मसला ये है कि पैसा इनके पास मौजूद नहीं है। कुछ ऐसे बहन भाई भी हैं जो मुझसे राब्ता करते हैं जिनके पास वो
کہتے ہیں کہ آج تو ہمارے پاس ایک وقت کی روٹی آدھی ادھوری ہم لے کر آگے، لیکن کل کا ہمارے پاس کچھ بھی نہیں ہے۔ ہمارے بچے پہلے ہی جو پریشانیوں میں ہیں، وہ مزید ہمارے پاس آگے تو کچھ بھی نہیں ہے۔ ہم جو بیچ باچ کے اب فارغ ہو چکے ہیں، قرض داروں نے بھی اب جو ہے وہ قرضہ دینے سے بھی منع کر دیا ہے، کیونکہ پہلے قرضے ابھی اترے نہیں ہیں، تو اب مزید کون ہمیں پیسے دے گا۔ تو ایسی آپ کی سچویشن ہے، ایسے آپ کے معاملات ہیں، دکھ تکلیف ہیں، گھروں میں فاقے ہیں، لڑائیاں ہیں، پیسہ نہ ہونے کی وجہ سے لوگوں نے، رشتہ داروں نے، خاندان والوں نے، دوستوں نے اگر آپ سے منہ موڑ لیا ہے، آپ کی غریبی کا اگر مذاق بنایا جا رہا ہے، آپ کے برے وقت میں کوئی آپ کا ساتھ دینے کے لیے اگر تیار نہیں ہے، پیارے بھائیوں میری بہنوں، بالکل آپ لوگ فکر مت کرنا، بالکل اپنا دل چھوٹا مت کرنا۔ آج کا جو وظیفہ اتوار کے دن کا تمام دکھیارے پریشان بہن بھائیوں کو بتانے لگا ہوں، آپ لوگ یقین کریں یا نہ کریں، چھپڑ پھاڑ کے آپ کو دولت ملے گی، اتنی دولت ملے گی کہ ساری زندگی اگر دولت بانٹتے پھرو گے تو دولت ختم ہونے کا نام نہیں لے گی۔ بس آپ کو یہ وظیفہ سچے دل سے، پورے یقین سے، اللہ پاک کی ذات پہ بھروسہ کرتے ہوئے اتوار کو کسی بھی وقت پڑھ لینا ہے۔ ایک آدھ منٹ کا یہ پورا عمل ہے، ایک ہی وقت میں ایک ہی جگہ پہ بیٹھ کے یہ عمل آپ کو کرنا ہے، چاہے دکان میں کریں، چاہے گھر میں کریں، چاہے مسجد میں کسی وقت کی نماز کے بعد اتوار والے دن کر لیں۔ پورا دن اتوار کا موجود ہے، اتوار کو صبح ویڈیو اپلوڈ ہوگی، باقی پورا دن موجود ہوگا۔ اگر اس اتوار کو آپ کو یہ ویڈیو آپ کو موصول ہو جائے، آپ کو یہ ویڈیو مل جائے تو اس اتوار کو پڑھ لینا۔ اگر اتوار کے بعد یعنی کہ پیر کو ملے تو پھر آپ لوگ اگلی اتوار کو یہ وظیفہ پڑھ لینا، اور پھر اس کے بعد جتنی اتوار پڑھنا چاہو پڑھ سکتے ہو۔ تمام میرے بہن بھائیوں کو اس عمل کی اجازت ہے، ایک آدھے منٹ کا یہ عمل ہے، ایسے وقت میں کیجئے گا جب پوری طرح سے آپ لوگ تمام چیزوں سے فارغ ہو جائیں، موبائل سے، گھر والوں سے، کام سے۔ ایک منٹ، آدھا منٹ آپ لوگ ایسا نکالیے گا کہ اس ایک منٹ میں آپ کو کوئی تھوڑا سا بھی ڈسٹرب نہ کرے، آپ کی پوری توجہ، پورا دھیان وظیفہ پڑھنے میں لگی ہو۔ اللہ پاک کی ذات پہ یقین بھروسہ کرتے ہوئے یہ وظیفہ پڑھنا شروع کر دینا۔ اور ایک شرط ہے اس وظیفے کی کہ جب تک یہ وظیفہ آدھی پونے منٹ ختم نہ ہو جائے، اس دوران براہ کرم کسی سے تھوڑی سی بھی بات چیت مت کرنا۔ تھوڑی سی بھی آپ لوگ کسی سے بات چیت کرو گے، آپ کی توجہ اگر وظیفے سے ہٹ گئی نا تو میرے بھائیوں میری بہنوں، اور غلطیاں ہو گئی تو پھر کوئی فائدہ نہ ہوگا۔ آخری سیکنڈ تک ویڈیو پوری کمپلیٹ دیکھیے گا۔ اگر ابھی تک کاٹتے ہوئے آئے ہو، سکپ کرتے ہوئے آئے ہو تو برائے کرم اب مت کاٹیے گا، آخری سیکنڈ تک ویڈیو دیکھیے گا، عمل کو سمجھیے گا اور پھر عمل کیجیے گا تو انشاءاللہ ضرور فائدہ ہوگا۔ انشاءاللہ آپ کی حاجتیں بھی پوری ہوں گی، انشاءاللہ وظیفہ پڑھتے ہی آپ کی مرادیں بھی پوری ہوں گی، آپ کی جو بیماریاں ہیں، دکھ ہیں، تکلیف ہیں، سب ختم ہو جائے گا انشاءاللہ۔ پیسہ آپ کی زندگی میں آنا شروع ہو جائے گا۔ سب سے پہلے سکون سے بیٹھ جاؤ جب اس عمل کو کرنے کے لیے، تو ایک مرتبہ آپ کو کوئی سا بھی درود پاک پڑھ لینا ہے۔ درود ابراہیمی یاد ہو، درود ابراہیمی پڑھ لیں، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، یا صلی اللہ علی محمد پڑھ لیں۔ جو میرے پیارے بھائیوں میری بہنوں کو درود پاک یاد ہو، جو درود پاک پڑھنا چاہیں، صرف ایک مرتبہ درود پاک پڑھ کے یہ وظیفہ، یہ عمل آپ لوگ شروع کر دیں۔ درود پاک جب پڑھ لیں، اس کے فوراً بعد اسی وقت آپ کو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ سب سے پہلے تمام میرے بہن بھائی دوست احباب ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیں۔ کوئی سا بھی درود پاک پڑھنے کے بعد آپ کو 3 مرتبہ پہلا کلمہ پڑھنا ہے۔ میں نے شاید کم یا زیادہ مرتبہ پڑھا ہو، لیکن آپ کو صرف اور صرف 3 مرتبہ آپ کو پہلا کلمہ اچھی طرح کاؤنٹ کر کے پڑھ لینا ہے، نہ کم ہو نہ زیادہ ہو۔ جب 3 مرتبہ آپ لوگ پہلا کلمہ پڑھ لیں تو اس کے فوراً بعد تمام میرے بہن بھائی آپ کو جو پہلا وظیفہ پڑھنا ہے، بڑا خاص وظیفہ ہے، بڑا ہی مجرب وظیفہ ہے، آپ کو پڑھ کے بھی بتاؤں گا۔ آج اتوار والے دن کے عمل میں آپ لوگ جیسے ہی ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیں، اس کے بعد تمام بہن بھائی دوست احباب 3 مرتبہ پہلا کلمہ پڑھ لیں، تو اس کے بعد آپ کو فوراً سے جو وظیفہ آپ کو پڑھنا ہے پیارے بھائیوں میری بہنوں، وہ وظیفہ ہے یا رب مغنی۔ ایک بار پڑھا،
फिर दूसरी बार पढ़ लें या रब्बु मुगनी, 2 बार हो गया, फिर तीसरी बार पढ़ लें या रब्बु मुगनी। ये वजीफा जो प्यारे भाइयों बहनों मैंने पढ़ के बताया है, या रब्बु मुगनी, या रब्बु मुगनी, या रब्बु मुगनी, इस वजीफे को सिर्फ आपको 3 मरतबा यानी 3 टाइम मेरे प्यारे भाइयों मेरी बहनों ये वजीफा पढ़ लेना है। सबसे पहले आप लोगों ने 1 मरतबा इतवार वाले दिन का जब ये अमल शुरू किया तो आप लोग 1 मरतबा दुरूद पाक पढ़ना, 3 मरतबा पहला कलमा पढ़ना और 3 मरतबा जैसे ही पहला कलमा पढ़ लो इसके बाद जो मैंने आपको वजीफा पढ़ के बताया है या रब्बु मुगनी, इस वजीफे को आपको पढ़ना शुरू कर देना है और 3 मरतबा आपको ये वजीफा पढ़ना है। मेरे बताने में प्यारे भाइयों बहनों समझाने में वक्त ज़रूर लग रहा है, लेकिन आप लोग जब इस अमल को करेंगे तो बामुश्किल आपके आधा मिनट भी नहीं लगेगा। आपने जैसे ही ये वजीफा या रब्बु मुगनी का पढ़ लिया तो इसके बाद आपको अपनी स्क्रीन पे जो वजीफा दिख रहा है फौरन आपको ये वजीफा पढ़ना शुरू कर देना है। अपने हाथों में एक तस्बीह पकड़ लें, तस्बीह ना हो तो फिर सीधे हाथ पे ये वजीफा जो आपको अपनी स्क्रीन पे दिख रहा है या कुद्दूसू का, इस वजीफे को पढ़ना शुरू कर दें और इस वजीफे को पढ़ लें। जितनी मर्तबा बताऊंगा उतनी ही बार आपको पढ़ना है और इस वजीफे को पढ़ने के बाद करना क्या है ये आखिरी सेकंड तक बराह करम समझ के जाइएगा। सबसे पहले तमाम बहन भाई दोस्त अहबाब या कुद्दूसू एक बार पढ़ें, या कुद्दूसू, या कुद्दूसू, या कुद्दूसू, या कुद्दूसू, इसी तरह पढ़ते रहें। आज के अमल में सबसे आखिर में आपको या कुद्दूसू का वजीफा पढ़ लेना है बिल्कुल एंड में, और इसके बाद क्या करना है ये समझ लें। ये वजीफा या कुद्दूसू का तमाम मेरे बहन भाई दोस्त अहबाब 21 मरतबा यानी 21 टाइम पढ़ेंगे अच्छी तरह काउंट करके। या कुद्दूसू का वजीफा सबसे आखिर में और या कुद्दूसू का वजीफा जैसे ही आप लोग पढ़ लें 21 मरतबा यानी 21 टाइम, तो इसके बाद 1 मरतबा आपको दुरूद पाक पढ़ना है जो आपने शुरू में पढ़ा था। दुरूद पाक पढ़ने के बाद आपको अपने दोनों हाथों पर दम करना है यानी कि फूंक मारनी है और अपने दोनों हाथ मेरे भाई मेरी बहनें अपने अपने चेहरे पे फेर लें और उसी वक्त अल्लाह पाक से अपनी जो भी हाजतें हों, जो परेशानियां हों, जो दुख तकलीफ हों, उन सब के लिए दुआ मांग लीजिएगा। एक हाजत हो चाहे 100 हाजतें हों, 100 परेशानियां हों, इनके लिए दुआ जरूर कीजिएगा। मेरे भाइयों और मेरी बहनों मैं अल्लाह पाक से दुआ मांगता हूँ, आपने आमीन जरूर कहते जाना है। मेरे मौला हम सब की परेशानियों को दूर कर दे, मेरे मौला हमारी हाजतों को पूरा कर दे, मेरे मौला हमें गैब से रिस्क और दौलत अता कर दे, मेरे मौला हमारे रिस्क में बरकत अता फरमा दे, मेरे प्यारे अल्लाह पाक हमारे तमाम गुनाहों को माफ़ कर दे, मेरे मौला हमें 5 वक्त का नमाजी बना दे, मेरे अल्लाह मेरी गरीबी को अमीरी में बदल दे, मेरे अल्लाह हमें अपने सिवा किसी का मोहताज ना करना, मेरे मौला हमें कर्जों से निजात अता फरमा दे, मेरे मौला हमें नेक और सालिहा औलाद अता फरमा दे, मेरे मौला जो बे औलाद हैं उनको औलादे नरीना अता फरमा दे, मेरे मौला हमारी खताओं को माफ़ कर दे, मेरे मौला जहाँ जहाँ मुसलमानों पर जुल्म और सितम हो रहा है वहाँ पर अपनी गायबी मदद फरमा दे। मेरे भाइयों मेरी बहनों आप लोग आमीन ज़रूर कह दीजिएगा। आखिर में तमाम बहन भाइयों से गुजारिश है कि हमने दुरूद पाक की महफिल के सिलसिले का आगाज़ किया हुआ है जिसमें रोज़ की बुनियाद पर नमाज असर के बाद दुरूद पाक पढ़ा जाता है, जिनमें बुजुर्गों की कसीर तादाद होती है, जिनकी दुआओं में बहुत ज़्यादा असर होता है। और नाज़रीन किराम आप जानते हैं कि दुरूद पाक पढ़कर की जाने वाली दुआएं कभी रद्द नहीं जाती। अगर आप भी दुरूद पाक की बरकत से होने वाली दुआओं में अगर आप भी अपना नाम शामिल करवाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना लाजमी है और वीडियो को लाइक करके कमेंट सेक्शन में अपना नाम और जिस मकसद के लिए दुआ करवानी है वो मकसद ज़रूर लिखें ताकि जो एक सिलसिला है हमारा जो काफिला है इसका हिस्सा आप भी बन जाएं,
تاکہ ہمارے جو بتائے وظائف ہیں وہ آپ تک پہنچ سکیں اور آپ بھی زندگی کو آسان بنا سکیں، اور بہت سے بھائیوں اور بہنوں کے جو دعا میں شامل ہونے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر کے ہمیں کمنٹس کرتے ہیں اور اپنے اپنے مسائل بیان کرتے ہیں، تو ان سب کے لیے دعائیں کرائی جاتی ہیں، جن سے لاکھوں نہیں کروڑوں لوگوں کے مسائل حل ہوتے ہیں۔ الحمدللہ انشاءاللہ آج آپ کی بھی ہر حاجت پوری ہونے والی ہے، بس سچی نیت کے ساتھ اور پورے کامل یقین کے ساتھ اللہ کی ذات پہ بھروسہ کرتے ہوئے اس وظیفے کو بتائے ہوئے طریقے کے مطابق پڑھ لیں۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں۔ مزید اسلامک وظائف سننے کے لیے ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں، اور محترم ناظرین کرام، اپنے رزق میں برکت، وسعت اور کشادگی کے لیے اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹس میں ضرور لکھا کریں۔ میں اپنی ہر ویڈیو میں کہتا ہوں کہ کنجوسی مت کیا کریں، کیونکہ جب اللہ پاک سے مانگنے کی باری آتی ہے تو ہم کروڑوں بھی نہیں اربوں مانگتے ہیں، اور اللہ پاک کا ایک نام لکھنے میں سوچ میں پڑ جاتے ہیں، تو جب اللہ پاک نے ہی ہماری ہر مشکل دور فرمانی ہے، اور بے شک وہ دور فرماتا ہے، تو اللہ پاک سے محبت کے اظہار کے لیے ایک نام کمنٹ سیکشن میں لازمی لکھ دیا کریں۔ جزاک اللہ۔